اور انہوں نے کہا جی کہ نکل جاؤ یہاں سے. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ سویڈن کے معاملے میں اور بہت ساری چیزوں میں وہ کہہ رہے ہیں جناب کہ تم ایک ہاتھ میں قرآن لے جاؤ اور دوسرے ہاتھ میں نیوکلیر بام کا سوٹ کیس لے جاؤ اور ان سے پیسے مانگو جا کے. تم دنیا سے پیسے مانگو اس طرح. مطلب دس از واٹ اے مائنڈ سیٹ از سینگ. اور ہر طرف وہ انڈیا کے اوپر کر دو. کیا دیکھیں انڈیا کی قسمت دیکھیں کیسے جاگی کہ ان کے ساتھ نیبرنگ کنٹری چائنا ہے. ٹھیک ہے, ہمارے ساتھ بھی نیبرنگ کنٹری چائنا ہے, لیکن ہم کنفیوز ہیں. نہ ہم چین کی طرف جا سکتے ہیں نہ ہم امریکہ کی طرف جا سکتے ہیں. چین کی طرف اس لیے نہیں جا سکتے کہ ہماری ساری 75 سال کی انویسٹمنٹ جو ہے وہ امریکہ. जय हिंद। स्वागत है आपका हमारे चैनल पर एक और लेटेस्ट वीडियो में। दोस्तों, इधर भारत और अमेरिका के रिश्ते आए दिन नए स्तर पर पहुंच रहे हैं और भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को व्हाइट हाउस से एक बार फिर निमंत्रण मिला है। उसको लेकर भी पाकिस्तानी मीडिया का रिएक्शन आ रहा है। दूसरी तरफ पिछले कुछ सालों में पहले दोस्तों अमेरिका की गोद में पाकिस्तान बैठा हुआ था और पाकिस्तान को अमेरिका ने अफगानिस्तान के लिए यूज किया और जिस तरह पर डॉलर लेकर पाकिस्तानियों ने जिहादी तंजीम में जिहादी संगठन तैयार किए और उसके बाद उनको जिस तरह ट्रेन किया, आज वही जिहादी दोस्तों उसी ट्रेनिंग की बदौलत 2-2 किलोमीटर दूर से पाकिस्तानियों पर निशाना लगा रहे हैं और पाकिस्तानी फौज और पाकिस्तान पुलिस के नाक में दम कर रखा है। और आए दिन दोस्तों देखते होंगे टीटीपी किस तरह से पाकिस्तान पर हावी हो चुकी है। अभी भी एक मस्जिद में धमाका हुआ था, उसके चलते हुए पाकिस्तान इसका नतीजा भुगत रहा है। लेकिन पाकिस्तान आज अमेरिका के साथ दोनों देशों की तुलना कर रहा है कि देखिए भारत को किस तरह से अमेरिका हर तरह की टेक्नोलॉजी दे रहा है और हमने क्या मदरसों की ऐड ली। उसी का नतीजा आज यही है कि जिस तरह हर शहर और गली गली में पाकिस्तान में आतंकवाद फैल चुका है, वहीं दूसरी तरफ दोस्तों अब जिस तरह नरेंद्र मोदी जी को इनवाइट किया गया है उसको लेकर भी पाकिस्तान में पाकिस्तानी मीडिया का काफ़ी रिएक्शन आ रहा है। तो चलिए दोस्तों हम दिखाते हैं आपको एक बहुत ही बढ़िया और मज़ेदार वीडियो है। इससे पहले वीडियो को लाइक कीजिएगा, प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए करते हैं वीडियो स्टार्ट। थिंग विच इज एप्रिशिएबल. सो अमेरिकी सदर बाइडन वो बुला रहा है, ठीक है, मोदी साहब को. और तो मैं स्टेट विजिट पे बुलाऊं. पाकिस्तानी वज़ीर आज़म तो मेरे ख्याल 5 साल में मिल भी नहीं सकता उनसे. कोई 1-on-1 मुलाकात ही नहीं है. मेरे ख्याल है ये फर्स्ट अमेरिकन प्रेसिडेंट होगा जिसकी 1-on-1 कोई मुलाकात नहीं है. वो एक जगह पे कहीं बुलाया था थोड़ी देर के लिए, कहीं खड़े हुए थे ऑल दैट, शहबाज शरीफ साहब. ठीक है, पहला सदर होगा अमरीकी ਜਿਹੜਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਕਿਸੇ ਵਜ਼ੀਰ ਸਦਰ ਨੂੰ ਮਿਲੇ ਨਹੀਂ. ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਮਰੀਕਾ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਤਲਕਾਰ ਡਾਊਨਗ੍ਰੇਡ ਕਰਤਾ ਬਿਕੋਜ਼ ਆਫ ਅਕਲ ਆਫ ਆਰ ਲੀਡਰਸ. ਇਹ ਸਾਡੇ ਲੀਡਰਾਂ ਦੀ ਅਕਲ ਹੱਥੋਂ, सिर्फ अक्ल हथो, कुछ भी नहीं. ईगो. इमरान खान ईगो हथों मार खा गया. इमरान खान की रिक्वेस्ट आज भी व्हाइट हाउस में पड़ी है कि मैं आपसे बात करना चाहता हूँ बाइडन साहब. बाइडन साहब ने फोन नहीं किया और अथी पै गया, गाला कढ़न लग पे. ठीक है, तो ये चीज़ें हैं. मेरा ख्याल है कि दिस इज़ वेरी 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 अनफेयर एंड वी नीड टू लुक इट. कोई सोचो यार, मुल्क का सोचो. पोटेंशियल अमेरिका, और वो जा रहे हैं अमेरिका सरकारी दौरे पे, स्टेट विजिट. स्टेट विजिट जो होता है वो जारी बात है दूसरे मेहमानों से अलहदा होता है. प्राइम मिनिस्टर मोदी कई बार पहले भी वाइट हाउस गए हैं और मेहमान बन चुके हैं वाइट हाउस के. और पाकिस्तान से भी वज़ीर आज़म और सदूर जाते रहते हैं. लेकिन जो इंडिया को इस वक्त एज हासिल है वो जो है वो किसी और को नहीं है. अब मोदी साहब जो देखें कि न्यूयॉर्क में भी जा चुके हैं, वहाँ पे यूएन जनरल असम्बली से खिताब भी कर चुके हैं. लेकिन ये जो चीज़ है कि उनको सदर बाइडन ने ये कहा है कि वो उनको दावत दी है कि वो स्टेट विज़िट पे आएँ. और मज़े की बात है कि ये दफ़ा जो स्टेट विज़िट है इसकी इसकी बड़ी वैल्यू है. उसकी फ्यू रीज़न्स हैं. पहली बात तो ये है कि बाइडन ने ऑलरेडी इंडिया जाना है इस साल बिकॉज ऑफ द G20. इससे पहले ही वो जो है वो प्राइम मिनिस्टर मोदी को बुला रहे हैं. ठीक होगा जनाब. अब देखें कि, और मज़े की बात है कि वो इनको कांग्रेस में खिताब की दावत भी दे रहे हैं नरेंद्र मोदी को. कांग्रेस में खिताब की दावत भी दी जाएगी. और ये कहा जा रहा है कि ये सबसे बड़ा जो एक दौरा है. इससे कबल भी जो है वो जो इंडिया के वज़ीर आज़म है 2009 में आई थिंक उस वक्त ओबामा साहब थे, उनको एक बड़ा प्रोटोकॉल वगैरह दिया गया था. लेकिन ये नरेंद्र मोदी को एक नेक्स्ट लेवल का वो प्रोटोकॉल दे रहे हैं और वो उनको इनवाइट कर रहे हैं. एक तो ये सिचुएशन हमारे सामने चल रही है. दूसरी तरफ पाकिस्तान में आप देखें कि जो चीज़ को हाईलाइट करना चाहिए, एक तरफ मिलिट्री ऑपरेशन हो रहे हैं, कहीं पे मस्जिदों पे हमले हो रहे हैं, कहीं पे मस्जिदों में दहशतगर्द घुस के
مسجدیں جو ہے وہ توڑ دیتے ہیں، مسجدوں پہ حملے کر دیتے ہیں، اور کئی جگہ پہ یہ ہوتا ہے کہ ہم خود ہی مسجدوں کو جو ہے وہ گرا دیتے ہیں۔ ابھی پاکستان کے ایک مولوی صاحب ہیں آج کل، وہ کل میں ان کو سن رہا تھا اور وہ کہہ رہے تھے کہ جناب جو باہر کا ملک آپ سے پیسے ڈیمانڈ کرتے ہیں نا، جس کا قرضہ دینا ہے، ہاتھ میں تم نیوکلیر ویپن لے کے چلے جاؤ۔ اب یہ سعد رضوی صاحب جو ہیں، ان کے اوپر بڑے دہشت گردی کے مقدمے بھی بنے، انہوں نے فرانس کے سفیر کو نکالنے کی بات بھی کی، اور انہوں نے کہا جی کہ نکل جاؤ یہاں سے۔ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ سویڈن کے معاملے میں اور بہت ساری چیزوں میں وہ کہہ رہے ہیں جناب کہ تم ایک ہاتھ میں قرآن لے جاؤ اور دوسرے ہاتھ میں نیوکلیر بام کا سوٹ کیس لے جاؤ، اور ان سے پیسے مانگو جا کے، تم دنیا سے پیسے مانگو اس طرح۔ مطلب دس از واٹ اے مائنڈ سیٹ از سینگ۔ اور ہر طرف اور ہر جگہ جو ہے نا، وہ پھر بات پاکستان کے جو ڈیفینس منسٹر ہے ان کی ٹھیک ہوئی، انہوں نے کہا جناب کہ انڈیا کے اندر اور اسرائیل کے اندر جو ہے وہ مساجد میں مسلمانوں کو نہیں مارا جاتا، ٹھیک ہے؟ یہ مسلمانوں کو مساجد میں پاکستان میں مارا جاتا ہے، اور یہ کیوں مارا جاتا ہے اس کی ظاہری بات ہے جواب بھی ہمارے پاس موجود ہے، لیکن ظاہری بات ہے اس کے اوپر کوئی بات نہیں کرے گا کہ وہ کیا جواب ہے۔ اب اس چیز کو آپ دیکھیں کہ ایک طرف انڈیا، ان کی اپنے 50,000 چیلنج ہیں، ٹھیک ہے، لیکن انڈیا وہی جو ہم ایک ساتھ جدا ہوئے تھے، آج دیکھیں وہ کہاں پہنچ گئے ہیں کہ ان کے وزیر اعظم کو جو پوری امریکن گورنمنٹ جو ہے وہ بلا رہی ہے اسٹیٹ وزٹ پہ۔ سانوں وہ بلاتے ہیں اسٹیٹ وزٹ سے تب جب ان کو ہماری ضرورت تھی فار افغانستان، فار طالبان، فار ٹی ٹی پی، ان چیزوں کے لیے القاعدہ کو کیسے ڈیل کرنا ہے، کیونکہ ان کو پتہ تھا یہ سارے ان کی اسٹیبلشمنٹ کو ان سب چیزوں کو پتہ ہے۔ اور ان کے وزیر اعظم کو کیوں بلایا جا رہا ہے کہ پائی جان وہ ہم نے چائنا کا مقابلہ کرنا ہے، وہ پائی جان ہم رشیا سے ان کی ڈیپینڈنس ختم کی جائے۔ اور یار یہ بڑی اکانومی ہے۔ میں ابھی دیکھ رہا تھا کہ جو ٹم کوک ہیں ایپل کے سی ای او، انہوں نے ابھی اسٹیٹمنٹ دی، انہوں نے کہا ہم ایپل ول بی بلش آن انڈیا، ٹھیک ہے جی۔ سو آپ امیجن کر لیں کہ وہ کہہ رہے ہیں ہمارا فوکس ہی انڈیا ہے کیونکہ وہ مارکیٹ بہت بڑی ہے اور ہمارا میجر فوکس ہے۔ امریکن گورنمنٹ نے سارے کا سارا جو فوکس ہے اپنی پرائیویٹ کمپنیز کو کہا ہے وہ انڈیا کے اوپر کر دو۔ کیا دیکھیں انڈیا کی قسمت دیکھیں کیسے جاگی کہ ان کے ساتھ نیبرنگ کنٹری چائنا ہے، ٹھیک ہے، ہمارے ساتھ بھی نیبرنگ کنٹری چائنا ہے، لیکن ہم کنفیوز ہیں، نہ ہم چین کی طرف جا سکتے ہیں نہ ہم امریکہ کی طرف جا سکتے ہیں۔ چین کی طرف اس لیے نہیں جا سکتے کہ ہماری ساری 75 سال کی انویسٹمنٹ جو ہے وہ امریکہ اور ویسٹ اور انگلینڈ سب میں لگی ہوئی ہے، اور ہماری ایلیٹ کی۔ ایک تو یہ چیز ہوگی، دوسرا ہم چین کی طرف اس لیے نہیں جا سکتے، چینی ہمیں منہ بھی نہیں لگاتے پورا، ان کو پتہ ہی ہے یہ پیسے مانگنے آ جاتے ہیں، ان کو پتہ ہی ہے جس طرح انہوں نے سعودیز کو، عربوں کو اور ویسٹ کو نچوڑا، یہ ہمیں بھی نچوڑ جائیں گے۔ اور چائنیز بڑے سمارٹ ہیں، وہ تو دیکھیں سب سے امپورٹنٹ چیز بتاؤں میں آپ کو، آپ جب بھی کسی ملک سے تعلقات بلڈ ہوتے ہیں تو سب سے پہلے پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹ ہوتا ہے۔ پاکستان تو بہت دوست ہیں وہاں پہ، میں جانتا ہوں پرسنلی ان کو، اور وہ آج سے نہیں، وہ بڑی دیر سے ان کا ایک مائنڈ سیٹ ہے، وہ سمجھتے ہیں یار انہوں نے سانو پاگل بنایا ہے، ٹھیک ہے۔ سو وہ ایک طرف، اب آپ پہلے اب کشمیر کی بات کرتے رہے، وہ کل کی کسی سے بات ہو رہی تھی، اس نے کہا آپ جائیں نا کشمیریوں سے پوچھیں یہ جو پاکستان کے حالات ہیں کیا کشمیری پاکستان کے ساتھ جوائن کرنا چاہتے ہیں؟ ہم نے حالات ہی ایسے پیدا کر دیے ہیں کہ انہوں نے ہمارے ساتھ کیا جوائن کرنا ہے جی؟ انہوں نے سمجھ لگ گئی ہے فکرے ہیں، یہ تو ہم تو ادھر جائیں گے جہاں پہ حالات بہتر ہیں۔ بھائی بنگلہ دیش پاکستان سے جدا ہوا تھا، ٹو نیشن تھیوری اسٹل اٹ واز دیر، کیا تھی کہ مسلمان اور ہندو ایک ساتھ نہیں رہ سکتے، تو پھر کیا ہوا کہ بنگلہ دیش ہم سے علیحدہ ہو گیا؟ ہے تو ہم مسلمان ہی تھے نا۔ یہ چیز ہے، اس سوال کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اینڈ یہ سوال آج کشمیریوں پہ بھی آیا ہوا ہے۔ آپ کے پاس فائنینشیل اٹانومی نہیں ہے، آپ کے پاس ایڈمنسٹریٹو اتھارٹی نہیں ہے، آپ اپنے فیصلے نہیں کر سکتے، یو آر ڈیپینڈنٹ آن سم ون۔ اگر ہم نے اب کوشچن یہ ہے کہ پاکستان کی جو پولیٹیکل ایلیٹ ہے وہ پہلے خود تو آزادی لے لے، پھر جا کے کشمیریوں کو آزادی دے سکتی ہے۔ ان غریبوں کو اتحاف آزادی کوئی نہیں ہے، ان کے تو کول اپنے کول کوئی نہیں، جڑا چیزاں کوئی نہیں ہے۔ اب یہ دیکھیں کہ امریکن جو گورنمنٹ ہے وہ مودی کو بلا رہی ہے کس لیے، وہ کہہ رہی ہے پائن آؤ، وہ ایک نیکسٹ لیول کے ریلیشن شپ بلڈ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ وہی مودی صاحب ہیں جن کو پہلے وہ امریکہ ویزا نہیں دیتا تھا، اور ہم دیکھ لیں ہمیں ویزے ملتے تھے لیکن ساری عزت کوئی نہیں سی ہوتی۔
सो ये कौम को सोचना है कि एन जी फट फुट के ज़िंदगी गुजारनी है इधरों उधरों, ठीक है, या कि जो है वो हमें वी हैव टू मेक आवर वे, ये रास्ता डिटर्मिन करना पड़ेगा। क्या दहशतगर्दों से अपनी मसाजिद तड़वानी है? क्या मुसलमानों से अपने मुसलमान जो हम बने हुए हैं सो कॉल्ड, जिसे हम मुसलमान तो वो होता है जिससे दूसरे शख्स जो है उसको कहते हैं कि मुसलमान वो है जिसके हाथ से दूसरा शख्स महफूज हो। आपके हाथ से तो बंदे क्या महफूज है, मसाजिद नहीं महफूज। सो हमने वो टाइम बॉम्ब लगा दिए, हमने 50 साल इन्वेस्टमेंट की है, हमने 50, और फिर इन दहशतगर्दों को, ये जो थोड़े बहुत टीटीपी वाले थे, इनको हमने मारने की कोशिश की थ्रू गन। ये नजरिया है, नजरिए को गन से कोई नहीं मार सकते आप। वो मानते ही नहीं है इन चीज़ों को। आपने क्या देखना है? आप दुनिया का कोई आप इंडेक्स देख लें, इंटरनेट जो उसकी स्टेट डिपार्टमेंट का भी है, इंटरनेशनल रिलीजियस फ्रीडम रिपोर्ट आती है 2021 में, पाकिस्तान कंट्री है पर्टिकुलर कंसर्न। खैर उन्होंने पहले भारत को भी डाला था, भारत ने क्या साना क्यों पाया, उन्होंने उनको निकाल दिया अगली दफ़ा। सो इसके लिए वो थोड़ी, फिर पाकिस्तान ने भी बड़ी टफ लाइन ली हुई है अमेरिका के ऊपर इस हवाले से। बट इट इट डजंट मैटर व्हाट द अमेरिकन और द अदर ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशंस आर सेइंग, इट मैटर्स इज दैट। तो देखा होगा दोस्तों किस तरह से अब यही जिहादी इनके गले में आ पड़े हैं। और दोस्तों यह ट्रेनिंग इनको पहले पाकिस्तान ने दी थी। आज कल परसों एक डिबेट में पाकिस्तानी चर्चा कर रहे थे कि 2 किलोमीटर दूर से निशाना लगाया है किसी को, पुलिस मैन को वो टारगेट करने के लिए। तो दोस्तों इस तरह की ट्रेनिंग आतंकवादियों के पास पाकिस्तान की दी हुई थी, आज वही इनके खिलाफ हो रही है। उधर जाहिद हमीद एक वीडियो में चर्चा कर रहा था कि ये हमने जो गजवा हिंद की फौज खड़ी करी थी, आज वो हमारे ही गले पड़ चुकी है। लेकिन जब इसको तैयार कर रहा था, भारत ने कहा था कि यह एक दिन तुम्हें ही डसेंगे, लेकिन वही दिन आज पाकिस्तानियों के लिए आ चुका है। आगे आने वाले समय पाकिस्तान के लिए काफ़ी खतरनाक है। तो देखते हैं पाकिस्तान का क्या होता है। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।